बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कुकिंग आर्ट विद मिसबा। आज बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी बनने जा रही है। आज मैं बनाने वाली हूँ पिज़्ज़ा बर्गर। बहुत जल्द बनेगा और बहुत ज़बरदस्त सा बनेगा। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने ये चिकन ली है। इसको मैंने इस तरह से बारीक बारीक इसको काट लिया है। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा मोटा भी रख सकते हैं। ये मैंने 500 ग्राम चिकन ली है बोनलेस। 1 टेबलस्पून इसमें मैं डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट, बल्कि ये मैंने कुटा हुआ डाला है, इसमें आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। सिरका है मेरे पास 1 टीस्पून, 1 टीस्पून सोया सॉस, और इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून ये तिक्का मसाला है मेरे पास। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। आप चाहें तो और मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं तिक्का फ्लेवर डाल रही हूँ, इसलिए तिक्का फ्लेवर बनाना इसलिए यही डालूँगी। और ये 2 से 3 टेबलस्पून जो है ये दही है मेरे पास। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो इसको 20 मिनट के लिए मैरिनेट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको डायरेक्ट ही बनाऊंगी। चलते हैं अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ। एक पैन लेंगे, उसमें मैं डालूंगी तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब कुकिंग ऑयल। और इसमें हम डाल देंगे चिकन। और हम इसको अच्छी तरह से इस ऑयल में इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। आप तब तक करेंगे जब तक कि ये चिकन हमारी गल ना जाए। थोड़ी देर में इसको इस तरह से फ्राई करूँगी ताकि जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। उसके बाद हम इसको ढक देंगे ताकि जो दही का पानी है उसके अंदर ही हमारी चिकन जो है वो अच्छे से गल जाए। ये देखें, दही ने पानी छोड़ दिया है और चिकन का कलर भी हमारा चेंज हो गया है। अब हम इसी पानी में इस चिकन को पकाएंगे ताकि अच्छे से हमारी जो चिकन है वो गल जाए। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको मैं ढक के 5 से 8 मिनट के लिए इसको मैं पकाऊंगी। देखिए, पानी बिल्कुल इसका खुश्क हो गया है और चिकन भी हमारी रेडी हो गई है। अब इसमें डालूंगी मैं 1 टेबलस्पून चिली सॉस है मेरे पास। ये ऑप्शनल है, आप लोग नहीं डालना चाहते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और ये मेरे पास एक शिमला मिर्च है दरमियाने साइज़ की, इसको मैंने चॉप कर लिया था, ये इसमें डाल देंगे। और इसके अलावा टमाटो केचप है मेरे पास 1 टेबलस्पून, ये भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसको 2 से 3 मिनट हम मज़ीद इसमें चम्मच चलाएंगे और उसके बाद हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। चलें जी, चिकन हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। फ्लेम को ऑफ करते हैं और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये मैंने बर्गर बन लिए हैं। अब हम नेक्स्ट वाला इसको तैयार करते हैं। ये मेरे पास पिज़्ज़ा सॉस है। ये इसकी रेसिपी मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ पहले। आप लोग अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को चाहिए तो आप इसको जाके चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे। इसका जो लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप चाहें तो आप इस पर केचप भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं क्योंकि हम पिज़्ज़ा बर्गर बनाने जा रहे हैं तो मुझे सॉस अच्छी लगती है इस पर, इसलिए मैं यही लगाऊँगी। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी मज़ेदार सी रेसिपीज़ की जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास टाइम पे पहुँचे।
اور اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کریں، اور پلیز مجھے کامنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگتی ہیں۔ چلیں جی، یہ اس کے اوپر ہم نے اپلائی کر لیا اچھی طرح سے، اور یہ جو دوسرے والے ہیں اس کے اوپر ہم میونیز لگا دیں گے اچھی طرح سے۔ یہ بھی آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ اگر آپ کوئی اور سوس لگانا چاہتے ہیں تو وہ لگا سکتے ہیں۔ چلیں جی، یہ چیزیں اپلائی کر لی ہیں، ان کو کرتے ہیں سائڈ پہ۔ اب اس کے اوپر جو ہم نے چکن ریڈی کی تھی وہ ڈال دیں گے۔ فلنگ آپ اپنی مرضی کے مطابق کر سکتے ہیں، جون سی سبزیاں آپ پسند کرتے ہیں وہ بھی آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ چلیں جی، یہ بھی اس پہ ڈالیں گے۔ اب اس کے اوپر ہم ڈالیں گے، یہ میرے پاس موزریلا چیز ہے، یہ اس کے اوپر میں اسپریڈ کر دوں گی۔ آپ چیڈر چیز بھی اس پہ ڈال سکتے ہیں۔ اب ہم اس کو بند کریں گے، اور اس کے اوپر ہم پھر سے پیزا سوس جو ہے اس کے اوپر لگا دیں گے۔ اوپر آپ زیادہ سوس نہیں لگائیے گا، جسٹ اتنی ہو کہ آپ جب اس کے اوپر چیز اسپریڈ کریں تو وہ اچھی طرح سے اس کے اوپر چپک جائے۔ اب اس کے اوپر ہم پھر چیز لگا دیں گے۔ چیز آپ اپنی فلیور کے حساب سے کم زیادہ کر سکتے ہیں، آپ لوگ زیادہ کھاتے ہیں، زیادہ آپ کو چیز پسند تو آپ زیادہ لگا لیں۔ زبردست سا ہمارا یہ برگر پیزا یہ ریڈی ہونے جا رہا ہے۔ اب اس کے اوپر یہ میں ٹاپنگ کر دوں گی تھوڑی سی، یہ ٹمیٹو ہے، میں نے اس کے سلائس بنا لیے تھے، اور ساتھ میں شملہ مرچ ہے، اسی طرح ہم دوسرے پہ کر لیں گے۔ یہ دونوں ریڈی کر لیے ہیں۔ اب میرے پاس یہ کچھ ریڈ چلی فلیکس ہیں، یہ اس کے اوپر اس طرح سے اسپرنکل کر دیں گے ہم، اس سے بہت اچھا فلیور آتا ہے۔ اور یہ میرے پاس اورگینو ہے، یہ اس کے اوپر ڈال دیں گے تھوڑا سا۔ یہ دونوں ریڈی ہو چکے ہیں۔ اب ہم اس میں سے میں ایک جو برگر ہے اس کو میں پین میں آپ کو کر کے دکھاؤں گی، اور دوسرے والا جو ہے اس کو ہم مائکرو ویو اوون میں کریں گے۔ دونوں طرح سے ہم کریں گے، صرف اتنا ہم نے اس کو کرنا ہے کہ جسٹ جو چیز ہے ہماری وہ میلٹ ہو جائے، باقی تو سب کچھ پکا ہوا ہے۔ پین کو تھوڑا سا ہم گریس کر لیں گے۔ اب جو ہمارا ایک برگر ہے اس کو اس کے اندر رکھیں گے، اور دوسرے والے کو میں مائکرو ویو میں رکھوں گی۔ اس میں بھی آپ 2 سے 3 منٹ لگوا سکتے ہیں، اور مائکرو ویو والے میں آپ 1 منٹ ہی کافی ہوگا، آپ اس کو لگوا دیں۔ 2 سے 3 منٹ ہو گئے، چیز ہماری اچھے سے میلٹ ہو گئی ہے۔ اب ہم اس کو باہر نکالتے ہیں اور اپنا مائکرو ویو والا بھی نکالتے ہیں۔ مزیدار سے ہمارے دونوں برگر جو ہیں وہ ریڈی ہو چکے ہیں۔ یہ میں نے بنایا تھا پین میں، اور اس کو میں نے اوون میں مائکرو ویو اوون میں بنایا تھا۔ تو اب اس میں سے ایک ہم کٹ کر کے دیکھتے ہیں۔
اگر آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگتی ہے اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔